बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, क्या हाल है? मैं उम्मीद करता हूँ कि इंशाअल्लाह सब तबीयत के साथ होंगे। आज बहुत ही प्यारी वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ। ख़ास तौर पर वो हमारे दोस्त अहबाब, हमारे बुज़ुर्ग, हमारे कफ़ीन, हमारे साथी या हमारी माएँ बहनें जो कि बवासीर जैसी मूजी मोहलक मर्ज़ में मुब्तला है, तो वो बिल्कुल अपसेट ना हों, वरी ना हों, डोंट वरी। वो एक मरतबा इस वीडियो को देखें और फिर इस नुस्खे को यूज़ करें और अल्हम्दुलिल्लाह इतना दिलरुबा और इतना आबे हयात ये मैं आपके लिए नुस्खा लाया हूँ कि आप इस वीडियो को देखेंगे और इस नुस्खे को यूज़ करेंगे तो इंशाअल्लाह मुझे 100% यकीन है कि आप मुझे ज़रूर दुआओं में याद रखेंगे कि डॉक्टर साहब ने कितना प्यारा और बिल्कुल सस्ता सा और ऐसा नुस्खा कि जो तकरीबन हर किचन की जान होती है, हर किचन की पहचान होती है, हमारी हर माँ बहन इसको इस्तेमाल करती है। यानी हल्दी आपने इस्तेमाल करनी है। फिर मैं आपको सारा मेथड भी बताता हूँ कि किस तरीके से आपने इसको यूज़ करना है। ख़ास तौर पर वो हमारे दोस्त अहबाब जो कि इस मर्ज़ में मुब्तला हैं, यानी ख्वाह उनकी खूनी बवासीर है, बादी बवासीर है, मुँह वाली है, किसी किस्म की है, कोई भी काइंड है बवासीर की, तो इस नुस्खे को एक मरतबा सिर्फ आपने इस्तेमाल करना है। तो मुझे यकीन है कि अल्लाह ताला के फजल व करम से आप बिल्कुल 100 नहीं बल्कि 1000% ठीक हो जाएंगे। अगर मैं आपको सच बताऊं तो हकीकत में बहुत बड़े हुक्मा हजरात, बहुत बड़े डॉक्टर इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इस तरीक़ों को बताते नहीं हैं। सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए नहीं बताते ताकि हमारी गरीब आवाम इसको इस्तेमाल करेगी, फिर ठीक हो जाएगी और हम कैसे अपना दाना पानी कैसे कमाएंगे। तो इसकी मेन रीज़न ये है कि इसको आपने कैसे इस्तेमाल करना है, फिर कौन कौन से बंदे इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको वो हमारे दोस्त अहबाब जिनकी खुराक की नाली में ज़ख्म हो गया है, जिनकी खुराक की नाली में सोजश हो गया है, वो भी इसको जितना चाहे मर्जी को इस्तेमाल करें। आपको पता है कि हमारे बहुत बड़े बुजुर्ग जिस टाइम कोई भी ज़ख्म हो जाया करता था अंदरूनी या बरूनी, तो इस हल्दी को दूध में मिलाकर हमको पिलाया करते थे जब हम छोटे हुआ करते थे। तो यानी हल्दी इतनी करामत है, इसको आप अपनी कोशिश करें, अपनी लाइफ का हिस्सा बनाएं। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फजल व करम से जितनी भी मैंने आपको अमराज बड़ी बताई हैं, इंशाअल्लाह उससे आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे और उससे आपकी जान छूट जाएगी। और इसके अलावा वो हमारे दोस्त अहबाब जिनका मैदा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, खुराक की नाली में सोजश है, हवा है, आंतें पूरी तरह काम नहीं करती, मैदा पूरी तरह काम नहीं करता, वो हमारे दोस्त अहबाब जो कि बड़ी महंगी मेडिसिन ले बैठे हैं, बड़े दूर दराज से अपना चेकअप करवा बैठे हैं, लेकिन उनकी किसी भी वजह से मर्ज़ उनको लायक हो गया और वो ठीक होने का ये नाम नहीं ले रही, बवासीर जैसी मूजी मर्ज़। ख़ास तौर पर वो हमारे दोस्त अहबाब जब वो पेशाब करते हैं तो चीखें उनकी निकल जाती हैं, इतनी उनको बवासीर तंग करती है और दर्द होती है, पेन होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसको आपने सिर्फ़ और सिर्फ 40 डेज़ आपने इसको यूज़ करना है। तो अल्लाह ताला के फजल व करम से फिर आपको खुद ही इसके रिज़ल्ट सामने आ जाएंगे। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो की तरफ जाऊँ, मैं अपने तमाम न्यू व्यूवर से गुजारिश करता हूँ कि इस अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करने की कोशिश करें, ताकि मैं आपके लिए जो नुस्खा, सिंगल जात नुस्खा या मुरक्कब जात नुस्खा आपके लिए लाता हूँ, तो उसको वो अपनी पार्ट ऑफ पार्टी बनाएं, अपनी लाइफ का हिस्सा बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा अच्छी गुजरेगी। क्योंकि हकीम हजरात इस छोटे नुस्खे को इसलिए नहीं बताते ताकि आवाम इसको इस्तेमाल करेगी, क्योंकि ये सादा सस्ता सा और आपके किचन से मिलने वाला नुस्खा है। जो किचन से मिलने वाला नुस्खा हो तो बड़े हुक्मा हजरात इसको इस्तेमाल तो करवाते हैं, मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह इसको इस्तेमाल करवाता हूँ, खुद मरीज़ों को दिया है। और ये इतना आजमूदा नुस्खा है कि जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो खुद ही इसके आप रिजल्ट पाएंगे। चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। वीडियो पे चलने से पहले आप हमारी जो फैमिली का हिस्सा बने। फैमिली का हिस्सा आपने किस तरह बनना है
کہ آپ نے ہمارے اپنے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنا ہے۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ضرور لائک کیجیے گا، ہو سکے تو اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں۔ اس کا آپ کو ثواب سمجھ کر اگر شیئر کریں گے تو آپ کو بہت زیادہ انشاءاللہ اس دنیا میں فائدہ ہوگا، آخرت میں بھی فائدہ ہوگا۔ وہ یہ فائدہ ہو کہ یہ 5 یا 10 روپے کی وہ بندہ ہلدی لے گا اور پھر اس کو کیپسول بنا کر یوز کرے گا مہینہ یا 2 مہینے، تو انشاءاللہ وہ اس موذی مرض سے جان چھوٹ جائے گی۔ اور جب وہ بندہ تندرست ہو جائے گا، ہیلتھی ہو جائے گا، صحت مند ہو جائے گا، تو پھر انشاءاللہ ضرور وہ اپنے دل سے آپ لوگوں کو دعا دے گا۔ تو یہ پیارے بھائیوں آپ دیکھ رہے ہیں ہلدی ہے، میرے پاس پیٹی ہوئی ہے، پیسی ہوئی ہے، میں نے گرینڈ کی ہوئی ہے، کھرل کی ہوئی ہے، اس کو پیسا ہوا ہے اچھے طریقے سے۔ آپ نے اس طرح کرنی ہے کہ اس کی پہچان میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کسی اچھے پنسار سٹور سے آپ نے ہلدی لینی ہے، ہلدی جس کو پنجابی میں ہردل بھی بولتے ہیں۔ تو آپ نے ہلدی لینی ہے اچھی قسم کی آپ کو انڈیا کی ملے گی۔ آپ نے انڈیا کی اچھی قسم کی ہلدی لینی ہے، پنسار سٹور والے کو کہنا ہے کہ وہ آپ کو گانٹھوں والی دے گا، خشک دے گا، اس طرح کی پیسی آپ نے نہیں لینی۔ پھر آپ نے اس کو اچھے طریقے سے، جس طریقے سے ہماری مائیں بہنیں اس کو گرینڈ کر سکتی ہیں، کھرل میں کھرل کر لیں، دوری میں اس کو پیس لیں، جس طریقے کے ساتھ بھی آپ نے اس کا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ پھر آپ نے اس طرح سے آپ کو بازار سے کیپسول ملیں گے، خالی کیپسول لے لیں، آپ جتنے مرضی لے لیں، 40 ڈیز آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ میں کہوں کہ 2 یا 3 خوراک آپ استعمال کریں، ٹھیک ہو جائیں گے، ایسی ہرگز کوئی بات نہیں ہے۔ جو بھی کہتے ہیں نا کہ یہ لو اور ایک خوراک میں آپ کی بواسیر بالکل غائب، میں اس پر کوئی قطعاً بلیو نہیں کرتا، کیونکہ یہ ایسی مرض ہے 1-2 خوراک سے نہیں ٹھیک ہوتی۔ کم سے کم آپ کو آدھا مہینہ یا 1 مہینہ آپ کو صبر کا مظاہرہ کرنا پڑے گا اور میڈیسن متواتر آپ کو استعمال کرنی پڑے گی، انشاءاللہ تب آپ کی صحت ٹھیک ہو جائے گی۔ اس طرح کے نا چھوٹے آپ نے کیپسول پھر آپ نے اس ہلدی کے بھر لینے کمپلیٹ۔ پھر آپ نے 2 کیپسول صبح، 2 دوپہر اور 2 شام کو، یعنی ایک دن میں 6 کیپسول آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ 2 صبح خالی پیٹ، 2 دوپہر کو کھانا کھانے سے پہلے اور 2 شام کا کھانا کھانے سے پہلے آپ نے سادہ پانی کے ساتھ آپ نے استعمال کرنے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ نے 40 ڈیز متواتر لگاتار آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے، تو پھر آپ کو اس کے رزلٹ خود ہی نظر آ جائیں گے کہ یہ کتنا دلربا اور کتنا آزمودہ اور کتنا آپ پیارے بھائیوں کے لیے آب حیات نسخہ ہے، صرف اور صرف ہلدی سے۔ ہلدی یہ نہ سمجھیں کہ صرف اور صرف ہلدی ہے، اس کی اتنے فائدے ہیں۔ اگر میں آپ کے سامنے اس کے فوائد بتانا شروع کر دوں تو حقیقت میں راتوں گزر جائیں، لیکن صرف ایک ہلدی کے فائدے نہیں بتا سکتا، اتنے اس کے فائدے ہیں۔ تو وہ ہمارے دوست احباب جن کی بواسیر اتنی بڑھ گئی ہے کہ ٹھیک ہونے کا نام نہیں رہی، تو بالکل دل کھول کر اس کو استعمال کرے، خونی ہے، بادی ہے، جس طرح کا بھی ہے۔ اور اس کے علاوہ اس میں کوئی حد بندی نہیں ہے کہ شوگر والا اس کو استعمال کرے، ہیپیٹائٹس والا اس کو استعمال کرے نہ کرے، شوگر والا کرے نہ کرے۔ اس کے علاوہ گرم مزاج والا بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے، سرد والا بھی اس کو استعمال کر سکتا ہے، خشک گرم والا بھی استعمال کر سکتا ہے، ہر قسم کے مزاج والا بھی آپ کو میں یہ چوائس دیتا ہوں کہ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ خواہ آپ کو شوگر والے مریض ہیں، ہیپیٹائٹس والے ہیں، معدے والے ہیں، کسی قسم کی آپ مریض ہیں، انشاءاللہ بے دھڑک ہو کر اس کو استعمال کریں۔ اگر آپ کو یہ برا اثر ڈالے، سائیڈ افیکٹ کوئی بھی اس کا ڈالے، تو آپ مجھ سے کمنٹس کے ذریعے سے پوچھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ کو یہ 100 نہیں بلکہ 1000% یہ آپ کو فائدہ ہی فائدہ دے گی۔ تو چلتے ہیں پیارے بھائیوں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ نگہبان۔ Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.